नजीन, जिसके पास स्मार्टफोन वही सेल्फी एक्सपर्ट। सेल्फीज लेने का रुझान एक मर्ज की शक्ल इख्तियार करता जा रहा है। आज इसकी नफ्सियात जानने के लिए हमने कटहरे में खड़ा किया है ऐसा ही एक सेल्फी का शौकीन। और सर जी, मैं तो समझा था खुदकुशी करने लगा है, रेलवे लाइन के साथ खड़ा था, मैंने जाके पकड़ा, मैं क्या बात है, कह रहा ट्रेन आएगी तो मैंने सेल्फी बनानी है। यार तुम भी को थोड़ा सा समझ से काम लो ना, अगर खुदकुशी करनी हो तो कार ही वो धागे के साथ कर ले, रेलवे लाइन पे जाने की उसको क्या जरूरत है। इसी तरह आजकल शौकीन सेल्फी के ही पहुंचे होते भाई जान, मैं क्यों करूंगा खुदकुशी, बस पटरी पे लेट के एक सेल्फी बना के उसको पोस्ट करना था और बारिश की तरह लाइक आने थे। बहुत अच्छे, रेलवे लाइन पे लेटने की तुम्हें क्या जरूरत है, पालक के पत्ते पे लेट के सेल्फी बनाओ। तुम्हारे जैसी चीजें या गोभी से निकलती हैं या पालक में से निकलती हैं। कैसे शोखे हो तुम, तुम्हें समझ नहीं आ रही बात क्या कर रहे हैं। इतनी इतनी खतरनाक जगहों पे ऊपर ईमान से जाके ये सेल्फियां बनाते हैं, भाजना है तो दिल को हाथ पड़ता है। जी बिल्कुल सर, 2011 से लेकर अब तक 13 अफराद सेल्फी बनाने के शौक में अपनी जान गंवा चुके हैं। 13 अफराद और माँ बाप बेचारे पीछे से सारी जिंदगी रोते रहते हैं। ये बच्चे समझते नहीं है कि यार ये सेल्फी का जो जुनून है इसको सिर्फ इसलिए स्टिक गोरे ने निकाल दिया कि कोई और खींचने वाला नहीं है तो खुद खींचे। हाँ। ये जरूरी नहीं है कि खतरनाक करतब कर करके सेल्फियां बनाए। नफ्सियाती मरीज हो चुके हैं ये लोग। नफ्सियाती नहीं, वैसे भी मरीज ही। इस कदर इन्होंने टेंशन फैलाई होती है माशरे के अंदर, लोग बेचारे इनसे छुपते फिरते। हाँ। जिसके हाथ में स्टिक को पकड़ी हो ना जी, हाँ जी। बंदे नाच जाते हैं उसको देख। हाँ। जिस तरह बकरियां नहीं दौड़ जाती हैं सोल्टियां। देखो ना कितना अजीब लगता है कि एक बंदा राह जाते हुए आपको कहे एक्सक्यूज मी। हाँ जी, अगला अपनी टेंशन नहीं ना, उन्हें कहेंगे स्माइल प्लीज। ना खुशी देखते हैं ना गमी देखते हैं, जनाजों में सेल्फियां ले रहे होते। सर सेलिब्रिटी जहां मिलेगी फिर उसके साथ एक सेल्फी तो होनी चाहिए ना। बात ना कर, मैं सुबह चलना फिर रहा, मैं सुबलैरिटी नहीं। मैं जदों घूम दे के होना अगो सोटी घुमा देना। जो भी सोटी घुमाता होगा कैमरे में कोई फंक्शन होगा ऐसा। सर ये आज मुझे आप बातें कर रहे हैं ना, सिर्फ एक हफ्ता ठहर जाएं, मैं जा रहा हूं पेरिस, एफिल टावर के सबसे ऊपर टॉप पे खड़े होकर जब देखेंगे ना फिर आपको मजा आएगा। तो एफिल टावर नु रोन दे। और खुदा का वास्ता अब तो तुम जैसे बेवकूफ लोग जो हैं वो खाने काबे के पास खड़े होके बजाय अल्लाह तौबा करने के, रब से माफी मांगने के, सेल्फियां खींच खींच के फेसबुक पे फेंक रहे हो। मैं इतना हैरान होता हूँ कि लोगों को क्या हो गया। मैं इस बात में हैरान होता हूँ कि लोगों की तवज्जो किसी और काम की तरफ चली कैसे जाती है वहां। हर जगह पे, हर मस्जिदों में, कब्रस्तानों में, अस्पतालों में इतनी शर्मिंदगी हो रही होती है कि यार खुदा वास्ते जाने दो। और दिल को हाथ पड़ता है ऐसे लोगों को मना करने पे या उनका दिल दुखाते हुए, ऐसी महसूस हो रहा होता है कि यार इन्होंने दिल ने इन्हें दुखे। हाँ। मगर बात तो ये सच है ना कि खुद आपके लिए मरीज के सराहने खड़े हैं, आप सेल्फी को रो रहे हैं, आप कब्र के सराहने खड़े हैं, आप सेल्फी को रो रहे हैं, लोग रो रहे हैं, आप कह रहे हैं कि सेल्फी बनवा रहे हैं। सर जी एक बारी संडे से बह के सेल्फी बना रहा थी, इंज छोटी करके तो संडे के कन्ना से मारने हैं, स्माइल प्लीज, स्माइल प्लीज। वो फिर ऐसा पूत रहा है, मैं इन सुटिया थले 10 बंदे ने जख्मी करते, वो अगे बंदे जख्मी कर थले बैठा स्माइल कर। सर जी मेरा दुख समझने की भी कोशिश करें ना। तुम्हारा सिर्फ ये दुख है कि तुम्हारा ऊपर वाला बटन बंद हो तो तुम्हारा साफ उठता है। सर जी मेरा दुख तो सुन ले ना। वो बार बार मेरा दुख सुन ले, मेरा दुख सुन ले, तू रजेश करना। सर जी बात असल ये है कि जो मेरे फेसबुक फ्रेंड है ना, उन्होंने बड़ी बड़ी शख्सियात के साथ अपनी तस्वीरें अपलोड की हुई हैं। अगर मेरी किसी ऐसी शख्सियत के साथ तस्वीर नहीं होगी तो मेरी तो निकाती हो जाएगी ना जानू। बहुत बड़ी शख्सियत क्यों नहीं बन जाते। नहीं जी नहीं, बनवा तेन एदू वी सेलेब्रिटी नहीं लगा कि सेलेब्रिटी। ये जब तुमने फेसबुक पे लोड करनी है तो ऐसे ही लगना है तुमने फेसबुक पे ट्रक सुटा। जो मैं तेरे मोटे उत्ते हाथ रखना तेन ये जीका निकल जाएगी। वो सबसे ज्यादा मकरूह मंजर उस वक्त होता है
جب کوئی ایکسیڈنٹ ہوا ہوتا اور جائے حادثہ پہ پہنچ کے یہ لوگ سیلفیاں بنا رہے ہیں. سر میری بات سمجھنے کی کوشش کریں, وہ سیلفی نہیں بناتے, وہ صرف پوسٹ اس لیے کرتے ہیں کہ یہ پردیسی یا مسافر اگر کوئی اس کا واقف ہوگا تو آ کے کانٹیکٹ کر لے گا. تو ساتھ اپنی بوتھی کیوں لے رہے ہوتے ہو؟ وہ کھینچنے والے کا بھی تو آنا چاہیے. مدد نہیں ہے, نیت ذاتی تشہیر ہے. وہ کہنا یہ چاہ رہا ہوتا ہے کہ یہ جس کا بھی ہے لے جائے, اگر یہ پسند نہ آئے تو میں بھی جا سکتا. سر اور تو نہر میں نہاتے ہوئے سیلفی بنا رہے ہوتے ہیں, گلی گلی سیلفی. جنید صاحب بڑے شوخے بچے نے, جس دن سیلفی نہ بناؤں اسے سٹیک نہ نہ بن کے بازار سے بھی منگ لیں گے. عجیب پاگل پن ہے کہ یہ سیلفی کا فیشن دوسروں کی پرائیویسی میں اس قدر انویٹ کر رہا ہے کہ ریسٹورنٹس میں کھانا کھاتے ہوئے سیلفی بنا رہے ہوتے ہیں, بیچ میں دوسرے لوگ بھی بیٹھے ہوتے ہیں, فیملیز بیٹھی ہوتی ہیں, پتہ نہیں کس کس کی سیلفی بن رہی ہے. جی جی شادیوں پہ یار, آپ کا کوئی نہ جاننے والا نہ کچھ, فیملی بیٹھی ہوئی یا خواتین بیٹھی ہوئی, آپ ہمیں سیلفیاں بنا رہے ہیں کس لیے؟ یہ جو بندے کا ایمان نال فون کھو کے تھلے سٹ کے اتنے بوٹ والی اڈی مار دی اور ایڈی زور دی مارو گے فون تھلیاں کبھی. اب میں اسی لیے سیلفیاں بنانے سڈنی جا رہا ہوں. میں تیرے کنا تے ایک سڈنی, کالج جاتے نہیں تو سڈنی جا رہے ہیں. کچھ حیا کرو, کچھ شرم حیا ذہن میں ہونی چاہیے. زندگی گزارتے ہوئے اپنے لیے ہی نہیں زندگی گزارتے, باقیوں کا بھی خیال رکھ کے, باقیوں کی پرائیویسی, باقیوں کی بھی عزت شرم ٹینشن خوشی کو مد نظر رکھنا چاہیے. بالکل سر, میرا بندہ آپ اکلا ہی نہیں دنیا سے آیا ہوں. آپ نے میری وہ سیلفی دیکھی جس میں میں نے سپورٹس بائک کا اگلا ویل اٹھایا ہوا ہے؟ میں نے تمہاری وہ سیلفی دیکھنی ہے جس میں لوگوں نے تمہیں اٹھایا ہوا ہے اور تم اوپر سے تڑپ رہے ہو یور دینا سٹنا. لوگ رو رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں کہ سیلفی بنوا رہے ہیں. سر جی ایک باری سنڈے سے بہ کے سیلفی بنا رہا تھی انج سوٹی کر کے, تو سنڈے کے کنا دے مار رہے ہیں, سمائل پلیز. وہ ایسا پوترا ہے پہلو ان سٹیا تھلے, دس بندے نے زخمی کرتے پہ. وہ اگے بندے زخمی کرن دے ہے تھلے بیٹھا سمائل کرن دے. سر جی میرا دکھ سمجھنے کی بھی کوشش کریں نا. تمہارا صرف یہ دکھ ہے کہ تمہارا اوپر والا بٹن بند ہو تو تمہارا صاف اٹھتا ہے. سر جی میرا دکھ تو سن لے نا. وہ بار بار میرا دکھ سن لے, میرا دکھ سن لے تو رجیش کرنا. سر جی بات اصل یہ ہے کہ جو میرے فیس بک فرینڈ ہیں نا, انہوں نے بڑی بڑی شخصیات کے ساتھ اپنی تصویریں اپلوڈ کی ہوئی ہیں. اگر میری کسی ایسی شخصیت کے ساتھ تصویر نہیں ہوگی تو میری تو نکاتی ہو جائے گی نا جانو. خود بڑی شخصیت کیوں نہیں بن جاتے؟ نہیں سیلفی یہ بنوا, تینوں ادو وڈی سلیبریٹی نہیں لبنی. ذرا کنی سلیبریٹی یہ, جب تم نے فیس بک پہ لوڈ کرنی ہے تو ایسے ہی لگنا ہے تم نے فیس بک پہ ٹرک سٹا لیا. جب میں تیرے موٹے اتنے ہاتھ رکھنا تین یہ جیکاں نکل جانی. وہ سب سے زیادہ مکروہ منظر اس وقت ہوتا ہے جب کوئی ایکسیڈنٹ ہوا ہوتا ہے اور جائے حادثہ پہ پہنچ کے یہ لوگ سیلفیاں بنا رہے ہیں. سر میری بات سمجھنے کی کوشش کریں, وہ سیلفی نہیں بناتے, وہ صرف پوسٹ اس لیے کرتے ہیں کہ یہ پردیسی یا مسافر اگر کوئی اس کا واقف ہوگا تو آ کے کانٹیکٹ کر لے گا. ساتھ اپنی بوتھی کیوں لے رہے ہوتے ہو؟ وہ کھینچنے والے کا بھی تو آنا چاہیے. مدد نہیں ہے, نیت ذاتی تشہیر ہے. وہ کہنا یہ چاہ رہا ہوتا ہے کہ یہ جس کا بھی ہے لے جائے, اگر یہ پسند نہ آئے تو میں بھی جا سکتا. سر اور تو نہر میں نہاتے ہوئے سیلفی بنا رہے ہوتے ہیں, گلی گلی سیلفی. جنید صاحب بڑے شوخے بچے نے, جس دن سیلفی نہ بناؤں اسے سٹیک نہ نہ بن کے بازار سے بھی منگ لیں گے. عجیب پاگل پن ہے کہ یہ سیلفی کا فیشن دوسروں کی پرائیویسی میں اس قدر انویٹ کر رہا ہے کہ ریسٹورنٹس میں کھانا کھاتے ہوئے سیلفی بنا رہے ہوتے ہیں, بیچ میں دوسرے لوگ بھی بیٹھے ہوتے ہیں, فیملیز بیٹھی ہوتی ہیں, کس کس کی سیلفی بن رہی ہے؟ جی جی شادیوں پہ یار, آپ کا نہ جاننے والا نہ کچھ, فیملی بیٹھی ہوئی یا خواتین بیٹھی ہوئی, آپ ہمیں سیلفیاں بنا رہے ہیں کس لیے؟ یہ بندے کا ایمان نال فون کھو کے تھلے سٹ کے اتنے بوٹ والی اڈی مار دی اور ایڈی زور دی مارو گے فون تھلیاں کبھی. اب میں اسی لیے سیلفیاں بنانے سڈنی جا رہا ہوں. میں تیرے کنا تے ایک سڈنی, کالج جاتے نہیں تو سڈنی جا رہے ہیں. کچھ حیا کرو, کچھ شرم حیا ذہن میں ہونی چاہیے. زندگی گزارتے ہوئے اپنے لیے ہی نہیں زندگی گزارتے, باقیوں کا بھی خیال رکھ کے, باقیوں کی پرائیویسی, باقیوں کی بھی عزت شرم ٹینشن خوشی کو
मद्देनजर रखना चाहिए। बिल्कुल सर, मेरा बंदा आप इकल्ला ही नहीं दुनिया से आया हूं। आपने मेरी वो सेल्फी देखी है जिसमें मैंने स्पोर्ट्स बाइक का अगला व्हील उठाया हुआ है? मैंने तुम्हारी वो सेल्फी देखनी है जिसमें लोगों ने तुम्हें उठाया हुआ है और तुम ऊपर से तड़फ रहे हो योर दिना सुटना था। क्या दुनिया में लेने एक छोटा सा वक्फा हमारे साथ रही है।